बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, कल हमारे एक मेहरबान ने मुझे टेलीफोन किया। उन्होंने नोटिस किया कि आजकल मैं जो हूँ ये हाफ स्लीव्स वाली वो शर्ट पहन के बैठ जाता हूँ, सूट टाई नहीं लगाता। तो उन्होंने कहा कि ये देख के मुझे ख्याल आया, क्योंकि थोड़ी देर पहले दुनिया न्यूज़ पर ही हमारा एक प्रोग्राम चल रहा था जिसमें यह था कि ईवान सदर, ईवान वज़ीर आज़म और बाकी सरकारी इदारों में कितने लाखों करोड़ों के वाजिबात हैं। तो उन्होंने कहा कि उनके लिबास देख कर तो ये एहसास होता है कि वाजिबात इतने ही बढ़ेंगे, और दूसरा क्या वो हमें वाकई रिप्रेजेंट करते हैं, यानी आवाम को उनके जो सूट और ये और वो। मैं भाई उस पर ज़रा और बात करना चाहता था, लेकिन मैं गया हूँ डर। किस वजह से? मैं तुम्हें मुस्तकिल, तुम फिर कहते होते हो मेरी ज़बान काली है, मैं काली ज़बान वाला हूं। मैं तुम्हें कह रहा था कि हम मीडिया जो 2 हफ्ते से लगे हुए हर चीज छोड़कर जाली डिग्री जाली डिग्री जाली डिग्री, आज पंजाब असेंबली में शोर लग गया ना, कटिंग अक्रॉस द पार्टी डिवाइड। उन्होंने फिर आप लोगों पे जो सब पे और मेरे ऊपर जो अटैक किए, आप लोगों को माशाल्लाह का टाउट कहा, मैट्रिक फेल कहा, ब्लैक मेलर कहा, कुछ लोगों के बारे में शायद दुरुस्त ही कहा। लेकिन आप जब यूं करके दिन रात सिर्फ एक तबके को, मीनिंग पॉलिटिशियंस, उनको ये कहोगे जैसे पाकिस्तान में तो दूध और शहद की नहरें बह रही थीं, जब से ये सियासतदान आए हैं बेड़ा गर्क हो गया। तो एक दिन तो उन्होंने इकट्ठे होकर रिएक्ट करना था। तो आज रिएक्शन हुआ और ये अभी इब्तिदा है। साथ ही इरफान कादर जो प्रोसिक्यूटर हैं, कुछ पैरे मौसूफ ने उन्होंने वहां भी लिख दिए हैं। मैं आपको मुतनब्बे कर रहा था कि आप जो कुछ कर रहे हो चस्के ले लेकर तुम इस मुल्क को अनार्की की तरफ ले जा रहे हो। मैंने कहा क्या बात करें नुसरत साहब, ये जो कानून मैंने बनाया जाली डिग्री का, किसने बनाया? डिग्रियां लगाएं किसने? मैंने सारे एमएनएस को और कहा, सेनेटर्स को और एमपीएस को कहा, या जर्नलिस्टों ने जाकर उनको कहा कि आप अपने हाथ से यूनिवर्सिटी लिखें और पंजाब यूनिवर्सिटी के स्पेलिंग PANJAB लिखें। आप बच्चों वाली बातें करते हैं नुसरत साहब। जाली डिग्री की जो है यहाँ कानून को उन्होंने तोड़ा। आप चल रहे हैं कि जैसे कोई मीडिया ने ये किया। मीडिया तो चलाएगा भाई, 24/7 टीवी चैनल कैसे पेट भरा जाएगा मुझे बताएं साहब, अगर स्टोरियां ना जाएंगी तो। मैं आपको कल भी आपकी खिदमत में आप हमेशा डरा के रखते हैं जैसे कोई आप परसेंटेज पे आइए। आप जो तासुर देते हैं, देखें हकीकत से परसेप्शन इंपॉर्टेंट होती है। जो किसकी तरफ जाएं मुझे बताएं तो। जो पॉलिटिशियन जो हमारे अवामी नुमाइंदे हैं जिनको हम इलेक्ट, देखें CSP अफसर को मैं नहीं इलेक्ट करके भेजता, वो वहां मुकाबले का इम्तिहान देकर आता है, वो जाके अपॉइंट होता है, उसका ISTA कोड है, उसके अपने रेगुलेशन से, उसका एहतसाब का अपना सिस्टम है। मैंने जिसको इलेक्ट करके भेजना है ना, मैं DCO को इलेक्ट करके नहीं भेजता, मैं अपने MP और MNA को भेजता हूं। और उसको इसलिए भेजता हूं कि जाकर वहां जमहूरियत बनाएं, इस मुल्क का निजाम संभालें, करप्शन का खात्मा करें। अगर मेरा ही MNA मुझसे वोट लेने से पहले वहां पर जाकर जाली डिग्री जमा कराएगा और उसके बाद आपका क्या ख्याल है, मीडिया का या अवाम का नहीं है कोई? आप अपने दिल पे हाथ रख के कहो, क्या हम मीडिया वाले ऐसे सारे के सारे नहीं बन गए कि हम तो सारे जैसे दूध के धुले हुए हैं और हर एक पे हमारी एक्यूजिंग फिंगर चल रही है? नहीं कर रहे हम, दिल पे हाथ रख के कर रहे हो कि नहीं ज्यादतियां हो रही हैं। हाँ, ज्यादतियां हो रही, लेकिन ये बात नहीं, हमारा काम है ना। अच्छा, आपका क्या, हमारा काम तकरीरें करना है, असेंबली के अंदर है, हमारा काम जाकर कोई डेवलपमेंट के प्रोग्राम बनाना है। हमारा क्या ख्याल है कि मुल्क को हमने कोई नई लाइन देनी है, पॉलिसी बनानी है। हम मैं दिल पे हाथ रख के कह रहा हूं कि हमने ये कुछ नहीं करना, लेकिन हमने जो हमारा काम है कि 24/7 प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में स्टोरीज फाइल करना और चेक रखना कि जो हमारे नुमाइंदे जो वहां पर वो ठीक काम। मुझे माफ कर दो, मैं जरा कंजर्वेटिव जर्नलिज्म पुरानी वजह के करते हुए जो हुआ क्या पहले उसको समझ लें। हमारी साथी शुमाइला ने हमें लाहौर से रिपोर्ट भेजी है, उसको पहले देख लें। शुमाइला जाफरी की रिपोर्ट। पंजाब असेंबली में जाली डिग्रियों के हवाले से बहस फॉरवर्ड ब्लॉक के शौकत अजीज भट्टी के नुक्ता एतराज से शुरू हुई, जब उन्होंने ये दावा किया कि उनकी डिग्री असली है। मीडिया ने डिग्री के जाली होने की गलत खबर नशर की, जिसके सदमे से उनकी वालदा को दिल का दौरा पड़ गया। अंडर मैट्रिक जर्नलिस्ट को, एक अंडर मैट्रिक बंदे को एक नंगी तलवार पकड़ा दी गई है, एक माचिस की डिबिया पकड़ा दी गई है। आज इस मुल्क की जड़ें खोखली करने में इन मीडिया वालों का हाथ है। मीडिया ने कभी किसी मार्शल लॉ के खिलाफ बात की?
یہ ہمیں ہی کمزور سمجھتے ہیں. ان کے بعد اپوزیشن کی سیمل کامران بھی اٹھ کھڑی ہوئیں. ان کا کہنا تھا کہ ارکان میڈیا کو جواب دہ نہیں. صرف پی ٹی وی کو رکھیں, سننے کی ہمت رکھیں, ہم کال کر دیں گے. جانے دو ان کو, جانے دو. ارکان اسمبلی کا غبار صرف میڈیا تک ہی محدود نہیں رہا, بلکہ انہوں نے عدلیہ کو بھی آڑے ہاتھوں لیا. ہم پھر اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں ڈگریاں چیک کروانے کے لیے, لیکن جناب اسپیکر مجھے شرم آتی ہے آج اس جوڈیشری کو دیکھتے ہوئے جس کے لیے میرے اوپر 34 پرچے ہوئے. ارکان کا کہنا تھا کہ ججوں اور صحافیوں کی ڈگریاں بھی چیک کروائی جائیں. پاکستان کا نقصان 3 جے نے کیا ہے. جرنل, جوڈیشری اور جرنلسٹ, اس سے زیادہ پاکستان کا نقصان کسی نے نہیں کیا. دوسرے ارکان اسمبلی کے برعکس اپوزیشن لیڈر چودھری ظہیر الدین نے مطالبہ کیا کہ میڈیا پر تنقید بجا ہے, لیکن اظہار کا طریقہ مناسب ہونا چاہیے. جمہوریت کی تحریک کے لیے, عدلیہ کی تحریک کے لیے, اور ہم سب سیاستدانوں کے ساتھ کسی پارٹی کو کوئی وقت آیا کوڑے بھی انہوں نے کھائے, انہوں نے لاٹھیاں بھی کھائیں. تو اسپیکر نے انہیں ٹوک دیا. جج صاحب, ایک لفظ ہے پرسونا نان گریتا. کیا آپ ٹی وی دیکھ کر اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں؟ اس دوران وزیر اعلیٰ بھی کچھ دیر کے لیے ایوان میں آئے, لیکن انہوں نے بھی میڈیا کے حوالے سے جاری بحث میں کوئی مداخلت نہیں کی. دنیا میرے آگے کے لیے شمائلہ جعفری, دنیا نیوز, لاہور. نصرت صاحب, یہ جو زبان استعمال کی گئی ہے, میں معذرت کے ساتھ ہوں. کہا ایک بزرگ نے وہاں پر, ہمارے نمائندے نے, مزہ آ گیا. بارے سفید داڑھی ہے کہ میڈیا نے کبھی ماشاء اللہ کے خلاف بات کی. نصرت صاحب پھر آئے میرے ساتھ بیٹھیں, میں آپ کو بتاتا ہوں اور ان کو بتاتا ہوں کہ میڈیا نے سب سے بڑا مزاحمتی کردار, میڈیا نے چاہے پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا ہو, یہ سارے ایم پی ایچ کوئی نون لیگ, یہ ہمارے جو بھائی شوکت عزیز بھٹی, یہ جو کہہ رہے تھے کہ یہ تباہی اور بربادی اور انڈر میٹرک اور تلوار سارا ستارے استعمال کر رہے تھے, یہ کاف لیگ کے ٹکٹ پہ بنے تھے نصرت صاحب, اور وہاں سے لوٹے ہو کے فارورڈ بلاک میں چلے گئے. اور آج اگر ٹھیک ہے, اگر ان کی ڈگری اصلی ہے تو اس کے لیے جس نے خبر فائل کیا ان سے معافی مانگنی چاہیے, لیکن بحثیت ادارہ آپ میڈیا کے اوپر ہے. اچھا, پھر ایک سارے ماشاء اللہ بھائی, یہ میڈیا اور جوڈیشری نہیں, آج یہ جمہوریت, یہ جو ان کے اس وقت مزے اس وقت لوٹ رہے ہیں نا, یہ انہی کی کوششوں کا. اگر جوڈیشری نہ ہوتی اس ملک میں, نہیں نصرت صاحب آئے, ہم بھی ٹھیک ہے, وہ بھی چلا رہے ہیں تو ہم بھی, ہمارے پاس بھی ہم بیٹھے ہوئے ہیں. اس قوم نے فیصلہ کرنا ہے. اوپر بھی تنقید, بالکل تنقید ہے, لیکن یہ کیا بات ہوئی, مجھے یہ بتائیں کہ کس پولیٹیشین کو بند کیا گیا؟ میڈیا کو تو 3 نومبر کو بند کیا گیا, ججز تو باقاعدہ گرفتار ہوئے. یہ کون سے صاحبان ہیں جو کہ آج یعنی بنے ہوئے ہیں ترم خان اسمبلی کے اندر بیٹھ کے؟ اچھا, بہرحال میں آپ کا خطاب نہیں سنوں گا. ہمارے دوست ثناء اللہ مستی خیل صاحب جو ہیں, انہوں نے جو آج خطاب بھی لگایا, بتایا بھی, وہ ہمارے ساتھ لاہور میں ہیں. میں ان کو ویلکم کہتا ہوں. اگر تو ہمارے لیے مناسب ہے تو میرا خیال ہے ہم انہیں پہلے ویلکم کر کے ایک سوال کر لیں, اور بریک کے بعد پھر ان کو کہیں کہ جی وہ نہیں ہمیں یا جی بالکل آپ سوال کر لیں ان سے. جی السلام علیکم ثناء اللہ صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. آپ نے 3 جے پکڑ لیے, 3 جیم کرتے تو بہتر تھا, کیونکہ جرنیل میرا خیال ہے جیم جو میں نے جس اسکول میں پڑھا تھا سر, وہ جی سے ہوتا ہے, باقی دونوں جے سے ہوتے ہیں, لیکن بہرحال جذبات میں ہو جاتا ہے. تو سر ابھی ہم بریک کے بعد آئیں گے, تو آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آپ لوگ اتنے کیوں ناراض ہو گئے سر آج ہم لوگوں سے. ٹھیک ہے سر, تو آپ کا بہت بہت شکریہ. ہم آپ سے بالکل آ کے آپ سے شروع کریں گے. بالکل اچھی بات ہے, آج چیف منسٹر صاحب بھی کہ دیکھیں ایک بڑی عجیب بات ہے. نصرت صاحب جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں سارے, آج تو سارے مل کے نا ڈگریوں کا معاملہ, ہر کسی نے, ہر بندے نے ایک جعلی ڈگری پکڑی ہوئی ہے, تو آج اس کے اوپر سارے تل ملا رہے ہیں, اور ڈیوائیڈ بھی کوئی نہیں نظر آ رہی. نہیں یار, یہی میرا تم سے ڈس ایگریمنٹ ہے بس. یہ جتنے بول رہے تھے باخدا ان میں سے کوئی نہیں یار, کیا ہو گیا تمہیں؟ کسی نہ کسی کا کوئی یار, آدمی اس طرح یعنی قسمیں تھوڑی کھاتا ہے یار, کیا ہو گیا؟ بات تو سنیں, یہ جو لوگ بیوقوفی کی بات ہے یار, نہیں بیوقوفی کی بات نہیں ہے, مجھے یہ بتا, نہیں آپ اس معاملے میں نہیں, آپ یہاں پر لگائیں پہلے کہ جن لوگوں نے بات کی ہے بتائیں کہ وہ ان کے خلاف یہاں پر ہوئی ہے. ایسی بات نہ کریں. کیا تم کہہ سکتے ہو کہ میں نے تم سے کم مار کھائی ہے کیا؟ ایسی بات نہیں ہے. نہیں تو کیا بات کر رہے ہو تم, یعنی ایک دم سے ہیرو نہ بنا دو. بریک کے بعد واپس آئیں گے, ثناء اللہ مستی خیل صاحب سے بات کریں گے.